अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। अक्सर हम सोचते हैं कि ताकत के लिए काजू बादाम खाना चाहिए या चिकन मटन होना चाहिए, बड़ी बड़ी इज़ाई होना चाहिए, तब जाकर ताकत आती है, तब जाकर जिस्म मजबूत बनता है। लेकिन आज हम आपको हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ताकत के बारे में एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिनके घर में अक्सर फाके होते थे, 3 दिन लगातार रोज़ा रखते थे और पानी पीकर इफ्तार करते थे, मगर फिर भी इनकी ताकत के बारे में सुनकर सब लोग हैरान हो जाओगे। दोस्तों, जंग बदर, जंग अहद के बाद में अल्लाह के करम से मुसलमान बहुत मजबूत हो गए थे। वहीं जो दूसरी तरफ कुफ्फार के लोग थे, जो मुशरिक लोग थे, वो कमज़ोर होने लगे थे। इसीलिए वो चाहते थे कि किसी भी तरह से मुसलमानों का वजूद को ख़त्म किया जाए। इसीलिए अबू सुफियान और उस वक्त के अरब के बड़े बड़े बहादुर आपस में मिल गए। इनमें से अरब का एक बहुत बड़ा पहलवान भी शामिल था जिसका नाम अमर बिन मरहाब था, जिसने सैकड़ों जंगें लड़ी थी। वो अपने एक हाथ में ऊँटनी का बच्चे को पकड़ता था और दूसरे हाथ से हजारों के लश्कर को काट डालता था। जनवरी 627वीं ईस्वी में इन तमाम मुशरिकों ने मिलकर मदीने की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। इस बात का इल्म जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ, आपने तमाम सहाबा को बुलवाया और फरमाने लगे, एक तरफ अरब के सारे मुशरिक और कुफ्फार हैं, वही दूसरी तरफ इतने से मुसलमान हैं। बस अल्लाह ताला की तरफ से फैसला होगा कि हक और बातिल का। सारे सहाबी सोचते रहे कि इतने बड़े फौज का मुकाबला नहीं कर पाएंगे। इतने में सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, हमारे मदीने को 3 तरफ से पहाड़ियों ने घेर रखा है और सिर्फ एक तरफ से आने जाने का रास्ता बना हुआ है। अगर हम उस रास्ते पर एक बड़ा सा गड्ढा खोद देते हैं तो फिर कोई कुफ्फार खुले तौर पर मदीने पर हमला नहीं कर सकेगा। इस बात को सहाबी ने बेहतर समझा और फिर सब लोग खड्डा खोदने में लग गए। फिर 6 दिन तक तमाम मुसलमानों ने लगातार खड्डा खोदते रहे। आखिरकार मदीने की हिफाजत के लिए 5.5 किलोमीटर लंबी, 4.5 गहरी, 9 मीटर चौड़ी एक गड्ढा खोदा गया। फिर जैसे ही अबू सुफियान, अमर बिन मरहाब और अरब के बड़े बड़े बहादुर मदीने के करीब आए तो बाहर एक बहुत बड़ी खंदक खोदी गई है। ये देखकर वो हैरान हो गए और वो सोचने लगे, इन लोगों ने आखिर इतनी बड़ी खंदक खोदी कैसी और अब हम मदीने पर हमला कैसे करेंगे। उसके बाद ये 6 हफ्तों तक मदीने के बाहर बैठे रहे। फिर अमर बिन मरहाब ने कहा, ये तो मेरी तौहीन है। इतना कहते हुए अपना घोड़े को खंदक में उतार दिया और जैसे तैसे करके खंदक को पार किया और मदीने में पहुंच गया। फिर चीख चीख कर कहने लगा, अय मुसलमानों, झूठे खुदा के दावे करने वालों, अगर हिम्मत है तो आकर मुझसे लड़ो या मेरे हाथों मर जाओ। ये सुनकर सारे मुसलमानों ने अपनी नजर नीचे झुका ली और खामोश हो गए। इतने में हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हुए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे इजाजत दीजिए, मैं जाऊंगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अली बैठ जाओ, तुम्हें पता भी है सामने कौन है, सामने अमर है, तुम इसे टक्कर नहीं दे सकते हो, तुम इसके टक्कर के नहीं हो, अभी तुम्हारी उम्र कम है। उस वक्त अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की उम्र सिर्फ 23 साल की थी। फिर अमर बिन मरहाब ने चीख कर कहने लगे, अय मुसलमानों, किधर है तुम्हारी जन्नत जिसका तुम दावा करते हो? कहते हो कि शहीद होंगे तो जन्नत में जाएंगे, यहाँ पर कोई नहीं है जो तुम्हारी जन्नत का शौकीन हो। मुसलमानों में बड़े बड़े बहादुर और पहलवान भी बैठे हुए थे, जिनमें से अमर तलाह जैसे बहादुर भी थे, मगर सब के सब खामोश हो गए। इतने में हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर से उठे, कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आप मुझे इजाज़त दीजिए, इस जालिम का मुंह बंद करूंगा मैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहने लगे, या अली बैठ जाओ, तुम्हें दिखता नहीं सामने अमर बिन मरहाब है। फिर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है इस काफिर का मुंह बंद करने वाला? ये सुनकर सब ने अपनी अपनी नजरें नीचे झुका ली और कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सामने अमर बिन मरहाब है जो एक हाथ में ऊँटनी का बच्चा पकड़ता है, एक हाथ से हजारों जालिमों को काटता है। इतने में हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तीसरी बार अपना हाथ उठाया और कहने लगे, या मेरे आका, मुझे आप इजाजत दे, मैं उस काफिर का मुंह बंद करूंगा। तो तीसरी मर्तबा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली को इजाजत दे दी। इजाजत मिलते ही और एक हाथ में अपनी जुल्फिकार को लेकर अमर बिन मरहाब के सामने पहुंच गए। अमर बिन मरहाब को पूरा जिस्म लोहे से ढका हुआ होता था, यानी कि उसके कपड़े पूरे लोहे से बने होते थे, यहाँ तक उसकी टोपी भी लोहे की होती थी।
مرحاب اپنے سامنے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھ کر کہنے لگا تم کون ہو اور یہاں پر کیوں مرنے آئے ہو؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں حیدر کرار ہوں، میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا ہے۔ دوستو حیدر کہا جاتا ہے ایک ماہر شیر کو، اور کرار کہا جاتا ہے پلٹ کر حملہ کرنے والے کو، اسی لیے آپ کا لقب حیدر کرار تھا، یعنی پلٹ پلٹ کر وار کرنے والا شیر۔ عمر بن مرحاب پھر سے کہنے لگا جیسے تو آیا ہے ویسے ہی واپس چلا جا، میں بچے کو مارنا نہیں چاہتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مگر میں تو تجھے مارنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر غصہ چڑھ گیا، اس نے آگے بڑھ کر وار کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وار کو اپنے ڈھال پر روک لیے، پھر اس نے آپ پر 3 وار کیے، آپ نے اس کے تینوں وار کو روک دیا، پھر اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک زوردار وار کیا جس سے آپ کی ڈھال کے 2 ٹکڑے ہوئے، اس کی تلوار جا کر آپ کے کاندھے پر لگی، یعنی کہ آپ کا کاندھا زخمی ہو گیا۔ اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیدر کرار بن گئے، یعنی کہ پلٹ پلٹ کر حملہ کرنے والے بن گئے۔ آپ نے پلٹ کر عمر بن مرحاب پر ایک ایسا وار کیا جس سے مرحاب ڈھال کو توڑ دیا، پھر آپ کی تلوار جا کر مرحاب کے کاندھے پر لگی، مرحاب کے لوہے کے کپڑوں کو چیرتی ہوئی آپ کی تلوار اوپر سے نیچے تک آ گئی، یعنی کہ آپ کی تلوار سے جسم کے 2 حصوں میں چیر دیا، اور اس کا لاش پر اپنا پاؤں رکھ کر کہنے لگا تو مجھ سے کیا مقابلہ کرے گا؟ تو ہے پتھر کا پجاری اور میں ربّ محمد کا غلام۔ دوستو اس کے بعد رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کچھ صحابہ کرام کے ساتھ یہودی کے بڑے قلعے پر پہنچے۔ یہودی اس قلعے میں رہ کر مسلمانوں کے خلاف سازش رچا کرتے تھے۔ آپ کا قافلہ یہودی کے قلعے کے پاس 7 دنوں تک رہا۔ صبح لڑائی ہوتی اور شام کو ختم ہوتی، لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلتا۔ یہ دیکھ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگلے دن اپنے سارے صحابہ کو جمع کیا اور ارشاد فرمایا کل کی صبح میں یہ اسلامی پرچم اس کے ہاتھ میں دوں گا۔ اللہ اور اللہ کے رسول خوب محبت کرتے ہیں، وہ بھی اپنے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت محبت کرتا ہے۔ یہ سن کر سارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات بھر سو نہ سکے، یہی سوچ میں تھے کہ صبح میں اسلامی پرچم کس کے ہاتھ میں ہوگا۔ اس کے بعد صبح ہوئی، سب کے سب جمع ہوئے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے قافلے پر ایک نظر ڈالی، آپ کو اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نظر نہیں آئے۔ آپ نے پوچھا حضرت علی کہاں ہے؟ کسی نے کہا یا رسول اللہ علی کی آنکھوں میں جلن ہو رہی ہے، وہ بیمار ہے۔ یہ سن کر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی کو بلاؤ۔ پھر حضرت علی اسی حالت میں رسول خدا کے پاس آئے۔ اس وقت آپ کو تیز بخار تھا۔ یہ دیکھ کر اللہ کے نبی نے اپنے لبایا مبارک حضرت علی کے آنکھوں پر لگایا، پھر اسلامک پرچم حضرت علی کے ہاتھوں میں تھما دیا اور فرمانے لگے یا علی جاؤ، اللہ اور اس کے رسول تمہارے ہاتھ فتح رکھیں۔ دوستو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اسی حالت میں اسلامک پرچم کو لے کر یہودیوں کے قلعے کی طرف چل دیے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھتے ہیں ان میں بھی جوش بھر آتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے ہی یہودی کے قلعے کے پاس پہنچتے ہیں، آپ نے دیکھا کہ اس قلعے کا مین دروازہ ہے، بہت بڑا ہے، وہ بند ہے، اس کو 70 لوگ مل کر بند کیا کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر ایک ہاتھ سے تلوار چلانا شروع کیا اور ایک ہاتھ سے دروازے کو ہلایا اور اکھاڑ لیا، اور صحابہ کرام کہنے لگے آپ سب قلعے کے اندر داخل ہو جاؤ۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک ہاتھ سے تب تک اٹھائے رکھا جب تک 600 صحابہ کرام قلعے کے اندر داخل نہ ہوئے۔ پھر سارے صحابہ کرام قلعے کے اندر داخل ہو گئے۔ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس دروازے کو اتنی زور سے دور پھینکا کہ وہ کہیں گج دور جا کر گرا۔ دوستو جس کی طاقت 70 لوگوں کے برابر تھی وہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اسی لیے ہم اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں کہ کبھی کوئی وزن چیز اٹھاؤ تو یا علی کہہ کر اٹھاؤ، کیونکہ یا علی کہنے سے بازو تمہارے ہوں گے مگر قوت حیدری تم پر آ جائے گی۔